सेहत मंद जिंदगी गुजारने के लिए ना सिर्फ हमें अच्छी खुराक की ज़रूरत होती है बल्कि उसके साथ साथ हमें अच्छी मिकदार में नींद लेना भी बेहद ज़रूरी है, क्योंकि नींद की कमी हमारे दिमाग और जिस्म को हैरत अंगेज तरह से मुतासिर करती है। नींद खुद को सेहतमंद रखने का ऐसा नुस्खा है जिस पर कुछ खर्च नहीं आता और ना ही ये कोई कड़वी दवा है जिसे पीने से इंसान हचकचाए। जबकि इसके बरक्स नींद की कमी की वजह से हमें बहुत से जिस्मानी, रूहानी और माशरती मसाइल का सामना करना पड़ सकता है। मिसाल के तौर पर अगर किसी नौकरी पेशा फर्द को नींद की कमी का सामना हो तो न सिर्फ उसका काम मुतासिर होता है बल्कि उसको नौकरी से भी हाथ धोना पड़ सकता है। इसी तरह ड्राइवर या पायलट की नींद न पूरी होती हो तो इससे न सिर्फ मुसाफिरों की जान खतरे में पड़ सकती है बल्कि कई खतरनाक हादसात रोनुमा हो सकते हैं। और यही नहीं, नींद के कमी के शिकार तालिब इल्म क्लास में सही तरीके से असातिज़ा की बात पर तवज्जो नहीं दे सकते और जिसका खौफनाक नतीजा अक्सर इम्तिहानात की नाकामी की सूरत में निकलता है। अलगर्ज हमारी जिंदगी ऐसी मिसालों से भरी पड़ी है जो नींद की अहमियत को उजागर करती हैं। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको नींद के ऐसे फ़वाइद के बारे में बताएंगे जिनको जानकर यकीनन आप भी कोशिश करेंगे कि जल्द सोने की आदत को अपनाएं। लेकिन बाकायदा आगाज करने से पहले नए जुड़ने वाले दोस्तों से दरख्वास्त करेंगे कि वीडियो को आखिर तक देखिएगा और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल का बटन प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली हर वीडियो से आप बाखबर होते रहें। तो चलिए दोस्तों, अब हम अपने टॉपिक का बाकायदा आगाज करते हैं। अगर हम चाहते हैं कि हमारे जिस्म को आराम और सुकून मिले तो उसका एक बेहतरीन तरीका नींद है। मेडिकल एक्सपर्ट्स के मुताबिक कम सिन बच्चों के लिए 12 से 15 घंटे, 15 से 40 साल वालों के लिए 7 से 8 घंटे, जबकि 40 साल से जायद उम्र वालों के लिए कम से कम 6 घंटे की नींद जरूरी है। तो चलिए दोस्तों, अब हम आपको नींद के बहुत ही अहम फ़वाइद के बारे में बताते हैं जिनको जानकर यकीनन आप भी कह उठेंगे कि वाकई नींद एक अजीम नेमत है। नंबर 1, यादाश्त की बेहतरी। दोस्तों, जब आप सो रहे होते हैं तो आपका दिमाग हैरत अंगेज तौर पर मसरूफ हो जाता है। सोने के दौरान आपका दिमाग उन सलाहियतों को मजीद मजबूत करता है जो आपने जागने के दौरान हासिल की होती हैं। अमेरिकन यूनिवर्सिटी में की गई कई तहकीकात के मुताबिक जब भी आप कोई नई चीज सीखते हैं या कोई नई सलाहियत हासिल करते हैं तो मुनासिब नींद से जागने के बाद आपकी उस सलाहियत या सीखने के अमल में मजीद बेहतरी आती है। नंबर 2, तवील उम्री। दोस्तों, रोज़ाना अच्छी और मुनासिब नींद लेना हमें मुख्तलिफ किस्म के ख़तरनाक अमराज जैसे ब्लड शुगर, ब्लड प्रेशर और दिल के अमराज वगैरह से बचाकर हमारी ज़िंदगी के दौरानियों को बढ़ाने में अहम किरदार अदा कर सकता है। बहुत सी तहकीकात से ये बात साबित हो चुकी है कि नींद की कमी के शिकार अफराद में ख़तरनाक अमराज जैसे ब्लड शुगर, ब्लड प्रेशर, मेटाबॉलिक सिंड्रोम वगैरह के इम्कानात बढ़ जाते हैं। तो दोस्तों, अगर आप अपने आप को इन अमराज से काफ़ी हद तक बचाना चाहते हैं तो आपको चाहिए कि रोज़ाना मुनासिब और अच्छी नींद ज़रूर लें। नंबर 3, जिस्मानी सोजिश में कमी। जिस्मानी सोजिशें दिल के अमराज, फालिज, शुगर, जोड़ों के अमराज और जल्द बुढ़ापे का सबब बन सकती हैं। बहुत सी तहकीकात में ये बात साबित हो चुकी है कि नींद की कमी से 2-4 अफराद में जिस्मानी सोजिश बढ़ाने वाले प्रोटीन बढ़ जाते हैं जिसका नतीजा दिल के दौरे की सूरत में निकलता है। तो दोस्तों, अगर आप अपने आप को खतरनाक अमराज खसूसन दिल के अमराज से बचाना चाहते हैं तो रोजाना 8 से 10 घंटे की नींद जरूर लिया करें। नंबर 4, तख्लीकी सलाहियतों में इजाफा। अमेरिकन यूनिवर्सिटीज में की गई तहकीकात के मुताबिक रात की अच्छी नींद के बाद अगर पेंटिंग या कुछ लिखने का काम किया जाए तो आपका जहन तख्लीकी एतबार से बहुत ही बेहतरीन कारकर्दगी का मुजाहरा करता है, क्योंकि जब हम सो रहे होते हैं तो इस दौरान हमारा दिमाग न सिर्फ हमारी यादाश्त को मजबूत बनाता है बल्कि उसको रीस्ट्रक्चर भी करता है, जिसका नतीजा ये निकलता है कि हमारी तख्लीकी सलाहियतों में इजाफा हो जाता है।
تو دوستوں، اگر آپ میں سے کوئی پینٹنگ یا لکھاری کا کام کرتا ہے تو اس کو چاہیے کہ روزانہ 8 سے 10 گھنٹے کی نیند ضرور لے، کیونکہ اس سے اس کی موجودہ صلاحیتوں میں مزید اضافہ ہوگا۔ نمبر 5، اسٹیمنا میں حیرت انگیز اضافہ۔ بہت سی تحقیقات نے ثابت کیا کہ جو کھلاڑی رات بھر کم سے کم 9 گھنٹے کی نیند لیتے ہیں ان کی کارکردگی اور اسٹیمنا میں حیرت انگیز اضافہ ہوتا ہے۔ ٹینس اور تیراکی کے کھلاڑیوں پر کی گئی ریسرچ نے اس تحقیق کو ثابت کیا، جس کے بعد بہت سے ریسرچرز نے نیند کو ہر طرح کے کھیل میں بہترین کارکردگی کے لیے ایک مناسب طریقہ کار قرار دیا۔ نمبر 6، تعلیمی میدان میں بہتری۔ 10 سے 16 سال کی عمر کے بچوں پر کی گئی تحقیق کے مطابق ناکافی نیند کا نتیجہ امتحانات کے خراب ترین نتائج کی صورت میں نکلتا ہے۔ لہذا وہ طالب علم جو امتحانات میں اپنی کارکردگی کو بہتر بنانا چاہتے ہیں تو ان کے لیے مناسب نیند لینا بے حد ضروری ہے۔ نمبر 7، حاضر دماغی۔ امریکی ریسرچ میگزین میں 7 سے 8 سال کے بچوں پر کی گئی ریسرچ کے مطابق جو بچے رات کو 8 گھنٹے کی نیند لیتے ہیں ان میں کسی چیز پر تیز رد عمل ظاہر کرنے کی صلاحیت بے حد بڑھ جاتی ہے۔ لہٰذا وہ والدین جو اپنے بچوں کی حاضر دماغی میں بہتری لانا چاہتے ہیں تو ان کو چاہیے کہ ان کی نیند کا خیال ضرور رکھا کریں۔ نمبر 8، جسمانی وزن میں کمی کے لیے۔ دوستو، جسمانی وزن میں کمی کے لیے نہ صرف اچھی خوراک کی ضرورت ہوتی ہے بلکہ جلد سونے کی عادت بنانا بھی ضروری ہے۔ امریکن یونیورسٹی میں کی گئی ریسرچ کے مطابق جو لوگ مناسب وقت تک سوتے ہیں ان کے جسمانی وزن میں ایسے افراد کے مقابلے میں 56% زیادہ کمی دیکھنے میں آتی ہے جو نیند کی کمی کا شکار ہوتے ہیں، کیونکہ تحقیق کے مطابق کم سونے سے لوگوں کو بھوک بھی زیادہ لگتی ہے، جس کے نتیجے میں وہ فاسٹ فوڈ یا جنک فوڈ استعمال کر کے اپنے وزن کو خطرناک حد تک بڑھا لیتے ہیں۔ تو وہ تمام افراد جو اپنے وزن کو کم کرنا چاہتے ہیں تو ان کو چاہیے کہ مناسب خوراک کے ساتھ ساتھ اچھی نیند بھی ضرور لیں۔ نمبر 9، ٹینشن اور تناؤ میں کمی کے لیے۔ بہت سی تحقیقات نے ثابت کیا کہ نیند کی کمی کا شکار افراد بہت جلد ٹینشن اور تناؤ کا شکار ہو جاتے ہیں، کیونکہ یہ دونوں ہی دل کی صحت کے لیے بے حد خطرناک ہیں۔ بہت سی تحقیقات میں یہ بات ثابت ہو چکی ہے کہ مناسب نیند سے ہماری ٹینشن اور ذہنی تناؤ کم ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے بلڈ پریشر اور کولیسٹرول کو کم کرنے میں یا کنٹرول کرنے میں بے حد مدد ملتی ہے، جس کے نتیجے میں امراض قلب سے بھی حفاظت ہوتی ہے۔ نمبر 10، حادثات سے حفاظت۔ بہت سی سیفٹی سٹڈیز میں یہ بات ثابت ہو چکی ہے کہ کم نیند کی وجہ سے ہمارا ذہن تھک جاتا ہے، جس کا نتیجہ جان لیوا گاڑیوں کے حادثات کی صورت میں نکلتا ہے۔ تحقیقات میں یہ بھی بات ثابت ہو چکی ہے کہ صرف ایک رات کی کم نیند ہی ہماری ڈرائیونگ کی صلاحیتوں پر اثر انداز ہوتی ہے۔ نمبر 11، ڈپریشن سے حفاظت۔ بہترین نیند ہماری مجموعی شخصیت پر مثبت اثرات مرتب کرتی ہے، کیونکہ کم سونے سے ڈپریشن میں مبتلا ہونے کا خطرہ بڑھ جاتا ہے۔ نیو یارک یونیورسٹی کی تحقیق میں بتایا گیا ہے کہ رات کی بہتر نیند سے کسی بھی معاملے میں مایوسی کے شکار افراد کی ذہنی حالت مستحکم رہتی ہے اور وہ ذہنی انتشار کی کیفیت سے باہر نکل آتے ہیں۔ ناظرین، آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی؟ اپنے خیالات کا اظہار کمنٹ سیکشن میں کیجئے۔ مزید ویڈیوز کے لیے نیچرو ٹریٹمنٹ کو سبسکرائب کیجئے۔ بہت شکریہ۔